सवाल: हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किससे हुआ? जवाब: हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह अतबा बिन अबू जहल से हुआ। सवाल: एक इंसानी जिस्म में कितने मसाम होते हैं? जवाब: एक इंसानी जिस्म में तकरीबन 25 लाख मसाम होते हैं। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज में से किन को कुरान मजीद हिफ्ज़ था? जवाब: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज में से सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा, सैयदना हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा और सैयदना उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा को कुरान मजीद हिफ्ज़ था। सवाल: किस नबी को 7 लाख ज़बानों का इल्म था? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सवाल: गारे हिरा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या खाते थे? जवाब: गारे हिरा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत्तू खाते थे। सवाल: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम गिरफ्तार हुए तो इन्हें छुड़ाने के लिए कौन आए थे? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम गिरफ्तार हुए तो इन्हें छुड़ाने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आए थे। जवाब: सन हिजरी का आगाज़ खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया था। जवाब: सन हिजरी का आगाज़ खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया था। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किसकी इमामत में नमाज अदा की? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की इमामत में नमाज अदा की। सवाल: किस शख्स का खाने पीने से रोज़ा नहीं टूटता? जवाब: भूल कर खाने वाले शख्स का खाने पीने से रोज़ा नहीं टूटता। सवाल: परिंदों में सबसे ज़्यादा अरसे तक जिंदा रहने वाला परिंदा कौन सा है? जवाब: परिंदों में सबसे ज़्यादा अरसे तक जिंदा रहने का रिकॉर्ड कौवे का है। सवाल: ताबूत सकीना किस लकड़ी से बना हुआ है?
जवाब, ताबूत सुकीना शमशाद की लकड़ी से बना हुआ एक संदूक था। सवाल, कुरान करीम इंजील के कितने साल बाद किस महीने की किस तारीख में नाजिल हुआ? जवाब, कुरान करीम इंजील के 360 साल या 700 साल बाद या 500 साल बाद 24 रमज़ान में या 25 रमज़ान में नाजिल हुआ। सवाल, पहली मर्तबा सूर फूंका जाएगा तो क्या होगा? जवाब, पहली मर्तबा जब सूर फूंका जाएगा तो लोग घबरा जाएंगे। सवाल, अजान की इब्तिदा कब हुई? जवाब, हिजरत मदीना के फौरी बाद अजान की इब्तिदा हुई। सवाल, कौन सी जंग हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु और हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा के दरमियान लड़ी गई? जवाब, जंग जमल हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु और हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा के दरमियान लड़ी गई। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा का निकाह किन से हुआ? जवाब, अबू अल आस बिन रबी से, जो हज़रत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा के खाला के बेटे थे। सवाल, तूफ़ान नूह का आगाज़ किस मस्जिद के सैन से हुआ? जवाब, तूफ़ान नूह का आगाज़ मस्जिद कूफा के सैन से हुआ। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया? जवाब, कुरान पाक की सूरत माइदा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया। सवाल, खाना काबा का दरवाज़ा कितने किलो सोने से बनता है? जवाब, खाना काबा का दरवाज़ा 300 किलो सोने से बनता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं। सवाल, मैयत के साथ 3 चीज़ें जाती हैं, इनमें से 2 चीज़ें वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब, नेक अमाल वापस नहीं आते।
सवाल, बताएं मस्जिद ज़रार किसने बनवाई थी? जवाब, मस्जिद ज़रार मुनाफ़िकीन ने बनवाई थी। सवाल, कुरान के कौन से दो जुमले हैं जिनको उल्टा भी पढ़ा जाए तो उसी तरह पढ़े जाते हैं? जवाब, कुल फी फलक रब्बिक फकवर। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम किसको अपना सबसे बड़ा देवता मानते थे? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम सूरज को अपना सबसे बड़ा देवता मानते थे। सवाल, क्या मुसाफिर पर जुम्मा फ़र्ज है? जवाब, जी नहीं, वो जुम्मे की जगह ज़ोहर की नमाज अदा कर सकता है। सवाल, महमूद गजनवी किसका बेटा था? जवाब, महमूद गजनवी सुबुक्तगीन का बेटा था। सवाल, मस्जिद में मेहराब बनाने का हुक्म सबसे पहले किसने दिया? जवाब, मस्जिद में मेहराब बनाने का हुक्म सबसे पहले हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने दिया। सवाल, जन्नतुल फिरदौस के कुल कितने दरवाजे हैं? जवाब, जन्नतुल फिरदौस के कुल 8 दरवाजे हैं। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी नमाज कौन सी पढ़ाई? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी नमाज मगरिब की पढ़ाई। सवाल, क्या आपको मालूम है इंजील कब नाजिल हुई? जवाब, इंजील रमज़ान के महीने में नाजिल हुई। सवाल, सबसे पहले फ़िक़्ह के मौजू पर किताब किसने लिखी? जवाब, सबसे पहले फ़िक़्ह के मौजू पर किताब इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ने लिखी। सवाल, वो कौन सा खाना है जिसको खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते? जवाब, मेहमान के साथ खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते। सवाल, वो कौन सा कागज़ है जिस पर आपके दस्तखत होते ही वो जाली हो जाता है?
जवाब: वो कागज डेथ सर्टिफिकेट है जिस पर आपके दस्तखत होते ही वो जाली हो जाता है। सवाल: दुनिया में कुल कितने रसूल तशरीफ लाए? जवाब: रसूलों की तादाद के मुतालिक हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया तो फरमाया कुल 313 रसूल तशरीफ लाए। सवाल: क्या शैतान किसी नबी की शक्ल में आ सकता है? जवाब: शैतान किसी नबी की शक्ल में नहीं आ सकता। सवाल: फिरौन किन के बादशाह का लक़ब हुआ करता था? जवाब: कबीतों के बादशाह का लक़ब फिरौन हुआ करता था। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर किसकी क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु की क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया। सवाल: पर्दा करने का हुक्म हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किन ज़ौजा से निकाह के बाद हुआ? जवाब: पर्दा करने का हुक्म हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह के बाद हुआ। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी होने का शर्फ किसे हासिल है? जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी होने का शर्फ हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को हासिल है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल कितनी बीवियां थीं? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल 11 बीवियां थीं। सवाल: मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी कौन थे? जवाब: मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल: कुरान पाक में हारूत और मारूत का तज़किरा कितनी बार आया है? जवाब: कुरान पाक में हारूत और मारूत का तज़किरा एक मरतबा आया है। सवाल: जंग यमामा किस मुसलमान खलीफा के दौर में लड़ी गई थी? जवाब: जंग यमामा मुसलमान खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में लड़ी गई थी। सवाल: हज़रत साद बिन अबादा रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से बैत क्यों न ली?
جواب: حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بیعت اس لیے نہیں لی کیونکہ ان کا نام خلافت کے لیے پیش کیا جا رہا تھا۔ سوال: طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ کون سا تھا؟ جواب: طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ جدان تھا۔ سوال: قیامت کی نشانیوں میں کس جگہ سے آگ نکلے گی؟ جواب: یمن سے آگ نکلے گی جو لوگوں کو ان کے محشر کی طرف گھیر کر پہنچا دے گی۔ سوال: بحری بیڑا کس کی ایجاد ہے؟ جواب: بحری بیڑا حضرت سلمان علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کے لیے کیا بدعا کی اور اس کا گھوڑا کتنا زمین میں دھنسا؟ جواب: بخاری کی روایت میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کے لیے یہ بدعا کی، ترجمہ: اے اللہ اس کو پچھاڑ دے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا: اے اللہ ہم کو تو کفایت فرما جتنا تو چاہے۔ فوراً سراقہ کا گھوڑا گھٹنوں تک، دوسری روایت میں ہے کہ پیٹ تک زمین میں دھنس گیا۔ سراقہ نے عرض کیا: یقیناً تم دونوں نے میرے لیے بدعا کی ہے، آپ دونوں حضرات میرے لیے اللہ سے دعا کیجیے کہ میں عہد کرتا ہوں کہ جو شخص آپ کو تلاش کرتا ہوا ملے گا اس کو واپس کر دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی۔ سوال: عیسائی کس انجیل کو انجیل نہیں مانتے؟ جواب: عیسائی انجیل برناباس کو انجیل نہیں مانتے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے کون سے صحابی انتقال کر گئے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے صحابی حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ انتقال کر گئے تھے۔ سوال: مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: مشرکین کی نابالغ اولاد صحیح قول کے مطابق جنت میں جائیں گے اور یہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ سوال: کس عمل سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے؟ جواب: باوضو رہنے سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ سوال: اس صحابی کا نام بتائیں جس نے اپنے منافق باپ کو خود قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔ جواب: عبداللہ بن عبداللہ نے اپنے باپ عبداللہ ابی کو خود قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔
سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دورانیہ کتنا تھا؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دورانیہ 2 سال 3 مہینے 11 دن تھا۔ سوال: بصرہ کا شہر کس کے دور میں آباد ہوا تھا؟ جواب: بصرہ کا شہر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں آباد ہوا تھا۔ سوال: عورتوں پر جادو کے اثرات زیادہ کیوں ہوتے ہیں؟ جواب: انسانی بالوں پر جادو کیا جاتا ہے۔ اکثر خواتین کنگھا کرنے کے بعد بال باہر پھینک دیتی ہیں، ایسا ہرگز نہ کریں۔ سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنی نمازیں پڑھائیں؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 17 نمازیں پڑھائیں۔ سوال: قرآن مجید ایک ساتھ نازل ہوا یا وقفے وقفے سے؟ جواب: قرآنی آیات وقفے وقفے سے نازل ہوتی رہیں۔ سوال: ایک بالغ مسلمان پر کس صورت میں نماز فرض نہیں ہوتی؟ جواب: ایک بالغ مسلمان پر پاگل ہونے کی صورت میں نماز فرض نہیں ہوتی۔ سوال: زمین و آسمان کی تخلیق 6 دنوں میں کی گئی، اس کا ثبوت قرآن مجید میں کہاں دیا گیا؟ جواب: زمین و آسمان کی تخلیق 6 دنوں میں کی گئی، اس کا ثبوت قرآن مجید کی سورہ یونس کی آیت نمبر 3 میں دیا گیا۔ سوال: کس نماز کے پڑھتے دوران ہی قبلے کا رخ تبدیل ہو گیا تھا؟ جواب: ظہر کی نماز پڑھتے کے دوران ہی قبلے کا رخ تبدیل ہو گیا تھا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ عنہ نبوت سے کتنے برس پہلے پیدا ہوئیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ عنہ نبوت سے 10 برس پہلے پیدا ہوئیں۔ سوال: کس وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے؟ جواب: خطوط لکھتے وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے۔ سوال: حجاج بن یوسف محمد بن قاسم کے رشتے میں کیا لگتے تھے؟ جواب:
حجاج بن یوسف محمد بن قاسم کے رشتے میں سسر اور چچا لگتے تھے۔ سوال: پاکستان کی وہ کون سی مسجد ہے جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی؟ جواب: مسجد شبر پاکستان کی وہ مسجد ہے جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی۔ سوال: بارش کے پانی میں کون سا وٹامن پایا جاتا ہے؟ جواب: بارش کے پانی میں وٹامن B12 پایا جاتا ہے۔ سوال: عورت کو کس وقت جاگنا منع ہے؟ جواب: عورت کو رات دیر تک جاگنا منع ہے۔ سوال: قرآن پاک کی کس آیت میں سب سے زیادہ اسماء الحسنی آئے ہیں؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ حشر کی آیت نمبر 23 میں سب سے زیادہ اسماء الحسنی آئے ہیں۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کل کتنی شادیاں کی تھیں؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام کتنی بار آئے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام 10 بار آئے تھے۔ سوال: سب سے زیادہ زندہ رہنے والا جانور کون سا ہے؟ جواب: سب سے زیادہ عرصے تک زندہ رہنے کا ریکارڈ ہاتھی کا ہے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج کا رخ کس نے بدل دیا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج کا رخ ایک چیونٹی نے بدل دیا تھا۔ سوال: جزیرہ عرب کے علاوہ کس ملک کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا؟ جواب: جزیرہ عرب کے علاوہ ملک شام کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا۔ Meow.